अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। मेरे प्रिय साथियों, सरल हिंदी भाषा में हम नमाज की कुछ बुनियादी बातें सीख रहे हैं। अगर आपको और सारे मसाइल जानने हैं तो अपने उलमा से कांटेक्ट करके, बस यहाँ पे हम जो नए मुस्लिम हैं या इसी तरह से जो इस्लाम की बुनियादी बातें जानना चाहते हैं उनके लिए हम ये बातें कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम नफिल नमाज़ों के बारे में कुछ बातें सीखेंगे। नफिल ये क्या है? अमूमन हदीसों में ततव्वु यानी फ़राइज़ नंबर एक फ़र्ज़ नमाज़ें, अनिवार्य नमाज़ें, और उसके अलावा जो दूसरी नमाज़ें हैं उनको ततव्वु कहा गया है, जिनको हम सुन्नत कहते हैं, नफिल कहते हैं, सुन्नत मुअक्कदा कहते हैं, सुन्नत गैर मुअक्कदा कहते हैं। ये इस तरह से ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन नमाज को पढ़ने का ज़्यादा ज़ोर दिया है फ़र्ज़ के अलावा, फ़र्ज़ के अतिरिक्त, तो उसी के एतबार से, उसी को बुनियाद बनाते हुए धर्मगुरु, धर्मविद, उलमा, इस्लामी धर्मगुरु, इन्होंने छांट के कौन सुन्नत मुअक्कदा यानी ज़रूरी सुन्नतें हैं, कौन सुन्नतें ज़रूरी नहीं है, इस तरह से बनाया। कौन नफिल हैं, कौन क्या है, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसको ज़्यादा ज़ोर दिया, किसको ज़्यादा महत्व दिया और किसको ज़्यादा महत्व नहीं दिया, किसको ज़्यादा अहमियत नहीं दी। तो हम इस झगड़े में ना पड़ें, बल्कि हम हर नेक अमल करने की कोशिश करें, हर नेक अमल करने। बस हम ये जानते हैं इसमें जो सुनन रवातिब या सुन्नत गैर मुअक्कदा जिसे कहा जाता है वो क्या है, सुनन गैर रवातिब इस तरह से, और जो दूसरी नफिल नमाज़ें हैं इस बारे में संक्षिप्त में हम कुछ बातें जानेंगे। सबसे पहले सुनन रवातिब यानी सुन्नत गैर मुअक्कदा, तो ये 12 रकात हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, मन सल्ला लिल्लाहि इत्नतै अशरत रकाअतन ततव्वुअन गैरल फरीज़ा बनल्लाहु लहू बैतन फिल जन्नह। सुभान अल्लाह। क्या फरमाया कि जो शख्स दिन और रात में फ़र्ज़ नमाज के अलावा 12 रकात ततव्वु पढ़ता है यानी सुन्नत पढ़ता है, तो अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में एक घर बना देता है। अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में एक घर का निर्माण कर देता है, या उसके लिए जन्नत में एक बेहतरीन घर बना दिया जाता है। मेरे भाई, इसी तरह से हम 12 रकात ये ज़रूर पढ़ने की कोशिश करें। ये 12 रकात कौन कौन से हैं? नंबर एक, आप लोग ध्यान दीजिए और ज़रूर पढ़िए, हमेशा पढ़िए। नंबर एक, फजर से पहले 2 रकात, ज़ोहर से पहले 4 रकात, ज़ोहर के बाद 2 रकात, ज़ोहर फ़र्ज़ के बाद 2 रकात, कितने हो गए? 8। और फिर मगरिब के बाद 2 रकात और इशा की फ़र्ज़ के बाद 2 रकात। ये टोटल 12 रकात हैं। जो भी इंसान इसको पढ़ेगा, रोज़ाना पढ़ता है, अल्लाह ताला रोज़ाना आपके लिए जन्नत में एक घर का स्थापना, एक घर का निर्माण कर देता है। मेरे भाइयों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि जब से मैंने इस हदीस को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, तब से मैंने कभी नहीं छोड़ा इसको पढ़ते। फिर जो उनसे रिवायत करने वाले रावी वो कहते हैं कि जब से मैंने उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से इसको सुना, तब से मैंने कभी नहीं छोड़ा। फिर उनके बाद वाले भी ऐसे कहते हैं कि जब से मैंने इस हदीस को सुन लिया, बराबर पढ़ता रहा, पूरी ज़िंदगी पढ़ता रहा, कभी मैंने इन 12 रकात को नहीं छोड़ा। पढ़ना चाहिए, बड़ी अहम है। इसी तरह से मेरे भाइयों, नफिल नमाज और भी हैं इनके अलावा, जैसे वित्र की नमाज। अब हमारे यहाँ लोग कहते हैं कि वित्र की नमाज ये वाजिब है, नहीं। जैसे मैंने कहा, फ़र्ज़ के अलावा जितने भी नमाज है, अल्लाह के रसूल ने ततव्वु का नमाज कहा है और हम उसे नफिल या सुन्नत मुअक्कदा कहते हैं। तो ये वित्र की नमाज ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, अहम है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र में भी इसको नहीं छोड़ते थे, घर में होते थे या यात्रा में होते थे, हमेशा वित्र की नमाज पढ़ते थे। इसी हमको वित्र की नमाज पढ़नी चाहिए। 3 रकात पढ़ना उत्तम है, और कोई आदमी 1 रकात पढ़ ले तो उसके लिए भी पर्याप्त हो जाएगा। चूँकि 1 रकात पढ़ना भी साबित है, लेकिन बेहतर आदमी 3 रकात पढ़े। 3 से लेके 5 और 7 रकात पढ़ना भी साबित है। इंसान वित्र की नीयत करके पढ़े, और उत्तम उसके लिए है कि तीसरे रकात में जो है जो दुआ पढ़ते हैं, दुआ कुनूत, उसको भी पढ़े। अल्लाहुम्मा हदीनी फ़ीमन हदैत ये है, या दूसरी दुआ है उसको भी पढ़ सकता है, कोई हरज की बात नहीं है। और अगर नहीं पढ़ रहा है दुआ कुनूत, कोई मुश्किल नहीं, लेकिन वित्र की नमाज़ पढ़ने का एहतमाम करें, वित्र की नमाज़ ज़रूर पढ़ें। साथ ही में फ़जर की जो 2 रकात है, जैसे कि मैंने बताया, सुनन रवातिब में से है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी बहुत अहमियत बताए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको बहुत महत्व देते थे, इसको बहुत अहमियत देते थे। सफ़र में भी इसको नहीं छोड़ते थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितनी पाबंदी के साथ फ़जर की 2 सुन्नतें पढ़ते थे और कोई नमाज नहीं पढ़ते थे। और फरमाया, रकाअतुल फ़ज्र खैरुम मिनद दुनिया वमा फ़ीहा। ये फ़जर की जो 2 सुन्नतें हैं वो इस दुनिया से और दुनिया के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं, इन सारी चीज़ों से सबसे अफजल है, सबसे उत्तम है और बेहतर है। मेरे भाइयों, 2 सुन्नतों के बारे में ये हुक्म है।
تو اور جو نمازیں ہیں ان کا کیا حکم. اسی وجہ سے ہم کو نماز جو ہے پڑھنی. اس کے علاوہ چاشت کی نماز ہے جو سورج نکلنے کے بعد پڑھتے ہیں, اس کی بھی بڑی اہمیت, بڑی فضیلت حدیث میں آئی ہے, اس کو بھی پڑھنا چاہیے. چاشت کی نماز سورج نکلنے کے بعد شروع ہوتا ہے, اور اسی طرح سے زوال کے ٹائم میں جو اس کا ٹائم ختم ہو جاتا ہے, کم سے کم 2 رکعت ہے, اور زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ اس کی کوئی حد نہیں ہے. اور میں نے بتایا جو ہے وطر کی نماز کے بارے میں, تو وطر کی نماز کا جو وقت ہے, اس کا جو سمے ہے, وہ عشاء کے بعد شروع ہوتا ہے. عشاء کے فرض کے بعد اس کا ٹائم شروع ہوتا ہے, اور فجر ادے ہونے سے پہلے تک اس کا وقت رہتا ہے. فجر ادے ہو گیا, فجر کا وقت شروع ہو گیا, فجر کا ٹائم شروع ہو گیا, تو وطر کا یعنی وطر کی نماز پڑھنے کا ٹائم بھی, وطر کی نماز پڑھنے کا سمے بھی ختم ہو جاتا ہے. اس کا اتم اور بہترین وقت رات کا آخری پہر ہے, جب تہجد کے لیے اٹھتے ہیں. اگر کوئی آدمی اس کو اپنے اوپر کانفیڈنس ہے, وشواس ہے کہ وہ تہجد کے لیے اٹھے گا, تو وطر نہ پڑھے, بلکہ وہ رات میں جب تہجد کے لیے اٹھے تب پڑھے, اور اگر نہیں اٹھ سکتا تو پہلے عشاء کے بعد ہی وہ وطر کی نماز پڑھ سکتا ہے. اس کے علاوہ اور بھی نمازیں ہیں, نفل نمازیں پڑھیں, بہت اس کی فضیلت ہے. نفل نماز پڑھتے رہیں گے تو جو فرائض کا حساب و کتاب ہوگا اس میں کچھ کمی ہوگی تو نفلوں سے اس کو پورا کر دیا جائے گا. اور اگر آدمی کے پاس نفل نمازیں نہیں ہیں پھر کیسے پورا کیا جائے گا. یہاں پہ ہمیں ایک بات اور جان لیں کہ نفل نمازیں یہ گھر میں پڑھنا اتم ہے. فرض مسجد میں جا کے جماعت کے ساتھ ساموہک روپ سے پڑھیں گے, جبکہ نفل نمازیں اس کو گھر میں پڑھنا اتم اور بہتر ہے, کیونکہ اس سے گھر میں برکت آتی ہے, اس میں سے گھر میں جو ہے اللہ کی دیا اور کرپا اور شانتی یہ نازل ہوتی ہے, اللہ کی دیا کا اوترن ہوتا ہے. میرے بھائیو, یہاں پہ ہمیں ایک بات اور جان لیں کہ کن سمے میں نماز پڑھنا درست نہیں ہے. تو سب سے پہلے یہ جان لیں, فجر کے بعد, سوریہ ادے ہونے کے بعد سے لے کر کے اب آدمی نہیں, بلکہ فجر کی نماز کے بعد, فجر کی نماز کوئی پڑھ لیا تو اب فجر کی نماز پڑھنے کے بعد سے لے کر کے سوریہ ادے ہونے تک پھر کوئی نماز نہیں پڑھ سکتا. اسی طرح سے زوال کے ٹائم میں, جو دوپہر کا ٹائم, جب سورج بالکل سر کے اوپر ہوتا ہے, اس ٹائم میں بھی نماز نہیں پڑھ سکتے. اور پھر عصر کی فرض نماز پڑھ لینے کے بعد سوریاست ہونے تک بھی نماز پڑھنا مناسب, جائز اور درست نہیں ہے. لیکن یہاں پہ ہم کو ایک بات اور جان لینی ہے کہ کون سی نماز ویسے عمومی طور پہ جنرلی سامانیہ طور سے جو نفل نمازیں ہیں اس کو ہم نہیں پڑھ سکتے, لیکن جو کارڑ ویش پڑھی جانے والی نماز ہے, سببی نماز ہے, اس کو آپ پڑھ سکتے ہیں. فجر کی 2 سنتیں چھوٹ گئی, فجر کے بعد پڑھ سکتے ہیں. اتم ہے کہ سورج نکلنے کے بعد آپ پڑھیں, ٹھیک ہے. اور کوئی فجر کی آپ فجر کی جو ہے جو انیواریہ نماز, فرض نماز وہ چھوٹ گئی ہے, تو جو کارڑ ویش جیسے کوئی نماز چھوٹ گئی فرض نماز, تو آدمی اس کو پڑھ سکتا ہے. ان جو یعنی ممنوعات وقت ہیں جس میں نماز پڑھنا منع کیا گیا ہے, جو نشیدت سمے ہے, اس میں بھی اس کو پڑھ سکتا ہے. جو نمازیں اس کی چھوٹ گئی ہیں, یا جنازے کی نماز ہے, یا کوئی آدمی مسجد میں پرویش کیا عصر کے بعد, عصر تو پڑھ چکا تھا, کسی دوسری مسجد میں گیا تو تحیۃ المسجد, یا وضو کیا تو تحیۃ الوضو, اس طرح کی نمازیں جو ہے وہ پڑھ سکتا ہے. طواف کر رہا ہے تو طواف کی 2 رکعت وہ فجر کے بعد اور عصر کے بعد بھی پڑھ سکتا ہے. سببی نمازیں پڑھ سکتے ہیں. باقی ویسے ہی عمومی طور پہ, سامانیہ طور پہ, جنرلی طور پہ جو ہے کوئی بھی نماز ان نشیدت جس میں نماز پڑھنا منع کیا گیا ہے اس میں انسان نہیں پڑھ سکتا ہے. باقی اور وقت میں آپ نمازیں پڑھیے, نفل خوب زیادہ پڑھیے, اس سے ہمارے درجات بلند ہوتے ہیں, ہمارا درجہ اچ اور سرشٹ ہوتا ہے, اور ہم مہان ہوتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو ہر نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو دنیا اور آخرت میں بہترین زندگی اور ہر طرح سے ہم کو کامیاب کرے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.